सुनने वालों को मेरा आदाब। चलो नरगिस जी की बहुत ही प्यारी बातें सुनते हैं। यादें फिल्म देखने के बाद लोगों ने सवालों की बौछार कर दी थी कि ये आइडिया आपको कहां से आया, कैसे आया, वगैरह वगैरह। किस्सा यूं है कि मैं यूरोप एक फिल्म फेस्टिवल में गई थी। बच्चे भी मेरे साथ थे और सुनील उस वक्त मद्रास में शूटिंग कर रहे थे। अचानक एक दिन सुनील का दिल घबराया तो वो बम्बई के लिए रवाना हुए, रास्ते में ये सोचते हुए कि घर पहुंचकर बच्चे ऐसे मिलेंगे, ऐसी ऐसी बातें होंगी। लेकिन जब यहाँ पहुंचे तो कोई भी नहीं था, सिर्फ सन्नाटा। तब उन्हें याद आया कि सब लोग तो लंदन गए हैं। बहरहाल जब वो अकेले घर में सोए तो उन्हें ऐसा लगा कि बच्चा पलंग से गिरकर रो रहा है। वो फौरन उठ बैठे, बच्चे को ढूंढने लगे और मुझे जोर जोर से पुकारने लगे। यानी तरह तरह से उन्हें हम लोगों की याद आती रही। वो इस कदर परेशान हुए कि बाकी रात उन्होंने एक होटल में गुजारी और दूसरे ही दिन मुझे टेलीग्राम दिया कि मैं आ रहा हूँ, तुम लोग वहीं ठहरो। और खुद पहुंचकर उन्होंने मुझे जब ये वाकया सुनाया तो मैंने कहा, अब खुद ही सोच लीजिए कि जब बीवी घर छोड़कर कहीं जाती है तो बेचारे शौहर की कैसी बुरी हालत होती है। फिल्म मदर इंडिया के बाद मैंने सिर्फ एक फिल्म में काम किया है और वो फिल्म है दिन और रात। वो भी किसी खास वजह से। दरअसल मेरे भाई अख्तर हुसैन की जिद थी कि मैं ही इस फिल्म में काम करूं, क्योंकि इस कहानी में एक ही लड़की के दो किरदार एक साथ चलते हैं। लड़की स्किज़ोफ्रेनिया की मरीज है। ये एक दिमागी बीमारी होती है। उस रोल को करने के लिए मैंने कई माने हुए डॉक्टरों से इस मर्ज की जानकारी हासिल की। हॉस्पिटल में जाकर शॉक ट्रीटमेंट भी देखा। खैर, शॉक देते वक्त जो हालत मरीज की होती है वो एक्टिंग से जाहिर नहीं की जा सकती। बहरहाल मैंने कोशिश की थी हकीकत तक पहुंचने की। मतलब सिर्फ ये है कि एक्टिंग को अगर हम आर्ट समझकर करें तो हमें काफी मेहनत और रियाज करना पड़ता है। हमने राजस्थान में फिल्म रेशमा और शेरा की शूटिंग की और वहाँ का जिक्र बहुत जरूरी है। इसलिए नहीं कि हमने वहाँ शूटिंग की है, बल्कि इसलिए कि वहाँ के लोगों ने जो हौसला, जो भाईचारा देखा वो हमारे मुल्क के लिए और दुनिया के लिए मिसाल है। आप खुद ही गौर कीजिए, पानी न बरसा हो, जहाँ एक हरी पत्ती की तलाश में आंखें पथरा जाएं, जहाँ के लोग भूख प्यास का सामना करते हुए तपती हुई रेत पर चलकर मीलों दूर से पानी ले आएं, मगर अपने गांव को न छोड़ें। उन्हें अपनी धरती से कितना प्यार होगा। करीब 2 महीने हम लोग वहाँ रहे। मुश्किल से 10-12 घरों का गांव था। वहाँ के सब लोग हमसे इतना घुल मिल गए थे कि जब हम लोग वहाँ से चलने लगे तो उनकी आंखों में आंसू थे। हम भी अपने जज्बात पर काबू पाने की कोशिश कर रहे थे और सुनील की तो अजीब ही हालत थी। उन्होंने कहा कि मैं अपना टेंट खुद उखाड़ूंगा। उस वक्त सुनील की आवाज रुंधी हुई थी, दिल भरा हुआ था और शायद वो अपने आप को काबू में रखने के लिए खुद से जंग कर रहे थे। हम लोग शुक्रगुजार हैं उन गांव वालों के जिन्होंने हमें प्यार और मोहब्बत का ना खत्म होने वाला खजाना दिया। बेशक जैसलमेर के उस गांव के वो लोग हमारी तहजीब का जीता जागता नमूना है। आखिर में अपने सुनने वालों को रेशमा और शेरा का गीत सुनवाती हूँ, जिसे बाल कवि बैरागी जी ने लफ्जों का जामा पहनाया है और राजस्थान के उस इलाके की पूरी मंजरकशी की है। संगीतकार हैं जयदेव और जयदेव के लिए ये जरूर कहूंगी कि जयदेव ने कभी दौलत के आगे सर नहीं झुकाया। वो म्यूजिक उतना ही देते हैं जितनी जरूरत होती है, बल्कि जयदेव एक ऐसा कलाकार है जो गीत को संगीत से सजाता है, गीत के लिए संगीत को बेचता नहीं। फिल्म तकदीर में जब मैंने पहली बार हीरोइन की हैसियत से काम किया था तब क्या महसूस हुआ था ये तो ठीक से याद नहीं है। हाँ, लेकिन एक वाकया जरूर याद है। जैसा कि आप सब जानते हैं, मोतीलाल जी इस फिल्म के हीरो थे। वो हर लिहाज से मुझसे बड़े थे और मैं उन्हें हमेशा मोती भैया कहा करती थी। एक दिन एक रोमांटिक सीन की शूटिंग हो रही थी और मैं हर रिहर्सल के बाद कहती थी, क्यों मोती भैया, कैसा हुआ? और वो बिगड़ कर कहते थे, हद तेरा सत्यानाश, सारे रोमांटिक मूड का बेड़ा गर्क कर दिया। खैर, फिल्म की शूटिंग पर इसका कोई असर नहीं हुआ, क्योंकि मोतीलाल जी बड़े ऊंचे पाए के कलाकार थे। ऐसी बातों का असर उन पर नहीं होता था। हाँ, याद आया, इसी फिल्म में मशहूर आर्टिस्ट नूर मोहम्मद चार्ली ने मेरे बाप का रोल किया था। उनके साथ एक सीन ऐसा था कि वो जेल में बंद हैं और मैं यानी उनकी बेटी उनसे मिलने जाती। ये सीन जरा गमगीन था, मगर चार्ली साहब हवालात में कुछ इस अंदाज से टहलते थे कि मुझे बहुत हंसी आ जाती थी। ऐसा कई बार हुआ और तब महबूब साहब झिल्ला गए और एकदम जोर जोर से चिल्लाकर मुझे डांटने लगे, यहाँ तक कि मुझे रोना आ गया। और उसी रोने के दरमियान ही महबूब साहब ने जल्दी जल्दी वो सीन मुझसे मुकम्मल करवा लिया।
ایکٹنگ کے بارے میں آپ لوگ عام طور پر طرح طرح کے خیالات رکھتے ہیں اور الگ الگ باتیں سنتے رہتے ہیں، لیکن میرے خیال سے ڈائریکٹرز جیسا کہتے ہیں یا چاہتے ہیں ویسا تو ہر کلاکار کرتا ہے یا کرنے کی کوشش کرتا ہے، مگر خود فنکار کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے فن کو نکھارنے کے لیے، اس میں جان پیدا کرنے کے لیے زندگی کی بہت قریب سے ناپ تول کرے، اور خاص طور پر جو ٹپیکل کیریکٹرز ہمارے سامنے آتے ہیں انہیں غور سے سمجھے۔ اس سلسلے میں میں آپ کو اپنی ہی مثال دیتی ہوں۔ فلم انہونی میں میرا ڈبل رول تھا۔ جو خاص اور مشکل رول تھا وہ ایک طوائف کا کیریکٹر تھا۔ اسے صحیح ڈھنگ سے ادا کرنے کے لیے میں اپنے بھائی کے ساتھ مردانہ بھیس بدل کر ایک کوٹھے پر گئی۔ وہاں آئے ہوئے لوگوں کے بیچ بیٹھ کر مجرا سنا اور اس نرتکی کی چال ڈھال، بات چیت، ناچ گانا، پان پیش کرنے کی ادا وغیرہ وغیرہ میں نے بہت اچھی طرح سے دیکھا، تاکہ میں اپنی ایکٹنگ سے اس کردار کے ساتھ پورا انصاف کر سکوں۔ اس لیے میرا تو یہی کہنا ہے کہ کلاکار کو خود بھی کافی محنت کرنی چاہیے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، فلموں سے میرا سمبند کافی پرانا ہے، اسی لیے پرانی فلموں میں اور آج کی فلموں میں کافی فرق مجھے نظر آتا ہے۔ خاص طور پر ٹیکنیکلی ہم لوگوں نے بہت ترقی کی ہے، لیکن سٹوری اور ڈائلاگ کے معاملے میں ہم لوگ ترقی کرنے کے بجائے کچھ پیچھے ہی کھسک آئے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ اب اوپری سجاوٹ کی طرف زیادہ دھیان دیتے ہیں۔ آج کل فلموں میں کشمیر، کلو اور منالی کی حسین وادیاں تو دیکھنے میں آتی ہی ہیں، لیکن پتھر کو موم کر دینے والے ڈائلاگ سننے میں نہیں آتے۔ بہرحال ایسا بھی نہیں کہ آج کل ہر فلم ایسی ہی ہوتی ہے، بلکہ کچھ اچھی فلمیں بھی بنتی ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آج فلم ہماری روزمرہ زندگی کا ایک اہم حصہ بن چکی ہے، اور ہم اس کے ذریعے کسی بھی اچھے خیال کا پرچار کر سکتے ہیں، سماجی زندگی کو ایک نیا موڑ دے سکتے ہیں۔ مگر مشکل یہ ہے کہ آج کا سماج دو بڑے حصوں میں بٹا ہوا ہے۔ ایک حصہ وہ ہے جو کہتا ہے کہ فلموں میں ان چیزوں کو ضرور دکھانا چاہیے جو ہندوستانی فلموں میں نہیں دکھائی جاتی۔ دوسرا حصہ وہ ہے جو لاج اور حیا کو عورت کا سب سے بڑا زیور سمجھتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ فلمی دنیا کس کے تقاضے کو پورا کرے اور پروڈیوسر کس طرح کی فلمیں بنائے۔ ہوتا یہ ہے کہ پروڈیوسر فلم میں سیکس کو بھی طرح طرح سے ایکسپلائٹ کرتا ہے اور ہندوستانی کلچر کی سادگی اور سبھیتا بھی دکھانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ فلم چوں کا مربع بن کر رہ جاتی ہے۔ بہرحال یہ ٹاپک بڑی لمبی چوڑی بحث چاہتا ہے۔ اس وقت نہ میں بحث میں الجھنا چاہتی ہوں اور نہ آپ کو الجھانا چاہتی ہوں۔ پروگراموں میں میں اتنا بول چکی ہوں کہ اب کچھ کہنے کے لیے سوچنا پڑتا ہے، اور ایسے موقع پر جب اپنی یادداشت پر زور ڈالتی ہوں تو گزشتہ زندگی کے واقعات تصویر بن بن کر سامنے آتے ہیں، اور میں ان تصویروں میں اپنے آپ کو تلاش کرنے لگتی ہوں، گویا زندگی میں گم ہو جاتی ہوں۔ اور میرا عقیدہ بھی یہی ہے کہ وہ کلاکار نہیں جو زندگی میں کھو نہ جائے، سما نہ جائے۔ میں نے اپنی فلمی زندگی میں ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ میرا ہر رول بناوٹی نہ معلوم ہو کر اصلی معلوم ہو۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ میری تعلیم و تربیت ایسے ماحول میں ہوئی جہاں زندگی کو زندگی کی نظر سے دیکھا جاتا تھا۔ رہا فلمی دنیا سے میرے رشتے کا سوال، تو بس یوں سمجھ لیجئے کہ فلموں سے میرا رشتہ پیدائشی ہے، یعنی اس وقت سے کام کر رہی ہوں جب مجھے ٹھیک سے بولنا بھی نہیں آتا تھا۔ لیکن ہیروئن کی حیثیت سے میری پہلی فلم تھی تقدیر، جو محبوب صاحب نے بنائی تھی۔ سچ تو یہ ہے کہ محبوب صاحب نے میری فلمی زندگی کو شروع کیا اور آخر میں مدر انڈیا بنا کر مجھے ایک بہت ہی بلند مقام پر پہنچا دیا کہ اگر میں اپنی اس بلندی پر ناز کروں تو بیجا نہ ہوگا۔ میں محبوب صاحب کی جتنی بھی تعریف کروں کم ہوگی۔ میری شہرت میں محبوب صاحب کی ٹریننگ کا بہت بڑا حصہ ہے۔ مجھے اپنی فلمی زندگی میں اتنا محنتی اور سمجھدار ڈائریکٹر کوئی دوسرا نہیں ملا۔ اب اجازت دیجیے، خدا حافظ۔